औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम बिन सज्जाद के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही अहम है और वो टॉपिक क्या है, एक वकील के साथ फ़ीस आपने कैसे मुकर्रर करनी है और वकील के साथ आपका क्या कंडक्ट होना चाहिए। इससे पहले हम इस लेक्चर को स्टार्ट करें तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अगर आपका दिल चाहे तो। वकील एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ पेशा है और इसका किरदार माशरे में बहुत ही अच्छा है कि कैद आज़म भी वकील थे, इल्लामा इकबाल भी वकील थे और बहुत बड़े बड़े लीडर्स जो हैं वो वकील हैं। वो किस वजह से हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करते हैं। लेकिन आप काफ़ी परेशान होते हैं जब आप वकील हायर करते हैं। आप वकील किस वक्त हायर करते हैं? आप वकील उस वक्त हायर करते हैं जब आपका कोई कानूनी मसला होता है, और कानूनी मसले के लिए आपको वकील हायर करना भी चाहिए क्योंकि वो एक प्रोफेशनल डिग्री होती है और सबसे बड़ी बात उसका अपना प्रोफेशन में जो तजर्बा होता है वो आपको कामयाबी से हमकिनार कर सकता है। जिस तरह एक डॉक्टर आपका सही इंतज़ाम कर सकता है, सही तरीके से आपको बता सकता है कि क्या करना चाहिए, कौन सी टैबलेट खानी चाहिए, कौन सा इंजेक्शन लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए। आमतौर पे हमें पता होता है कि सर में दर्द है तो पैराडोल खा ली जाए तो आराम आ सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। कभी वो सर दर्द किसी और वजह से भी होता है। तो वकील के पास एक तजर्बे की एक लाइन होती है और तजर्बे में जब आपका केस आता है तो उसके जहन में आता है कि इस किस्म के केस पहले भी मेरे पास आ चुके हैं, उसमें क्या क्या मामलात थे और कैसे कैसे इस मामलात को हमने हल किया था। वो तजर्बा आपके लिए बहुत अहम है और आपने वकील को हायर करना है। अब सबसे पहले अब जब भी किसी वकील के पास जाते हैं तो वहाँ पर पहले उसका स्टेटस देखें कि कितना वो प्रोफेशनल है, कितना उसका ऑफिस है, कितने उसके क्लाइंट्स हैं, कितने उसके पास लिफाफे हैं, कहाँ कहाँ पर वो प्रैक्टिस करता है। मिसाल करें वो हाई कोर्ट के में भी प्रैक्टिस करता है या 2-3 हाई कोर्ट्स में, जिस तरह रावलपिंडी हाई कोर्ट है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट है या मुल्तान हाई कोर्ट है और भावलपुर का बेंच है। ये चारों बेंचेस, पांचों बेंचेस हैं जहाँ पर अगर वो प्रैक्टिस करता है तो यकीनन उसकी मसरूफियात भी बहुत ज़्यादा हैं। तो वो आपने टैकल करना है कि इसके साथ हम कितनी फ़ीस मुकर्रर करें। आप उसके लिए सिफारिशी भी ढूंढ सकते हैं और उसके किसी करीबी को भी ले जा सकते हैं, किसी नौजवान वकील उसके शागिर्द को भी लेकर जा सकते हैं और उस रेफरेंस के थ्रू आप अपने केस को वहाँ बुक करा सकते हैं। लेकिन फ़ीस के लिए कितनी फ़ीस होती है, ये सवाल मुझसे किया जाता है। भाई ये हर किसी ने अपनी एक सर्विसेज बेचनी होती हैं और सर्विसेज बेचने के हवाले से वो फाइनलाइज करता है कि मैं कितनी फ़ीस लूँगा इस केस में। अब उसकी सर्विसेज उसके टाइम पर मुनहसर करती हैं कि वो कितना टाइम दे सकता है, ऑलरेडी कितना एंगेज है और किस तरह वो अपने केसेस को टैकल करके आपके मामलात को आगे चलाएगा। तो फीस भाई 1000 रुपया भी हो सकती है, 10 लाख भी हो सकती है, करोड़ भी हो सकती है। अब आपने पहले ये देखना है कि आपने किस किस्म का केस देना है। आया वो फौजदारी है या दीवानी है या इसके अलावा रिट पिटीशन है, उसका फैसला कितने अरसे तक होना है। मिसाल के तौर पर आपने बेल स्टेज पर किसी वकील को हायर किया तो और बेल स्टेज पर तो एक पेशी पर ही उसका फैसला हो जाएगा, तो यकीनन वकील साहब आपसे आपकी जो फ़ीस होगी वो फ़ौरन मांग लेंगे क्योंकि उन्होंने बहस करनी होती है और बहस का फ़ैसला जो है वो फ़ौरन हो जाएगा। अब यहाँ पर काफ़ी सारे जो हमारे क्लाइंट्स हैं वो हमसे ये सवाल करते हैं कि हमें गारंटी कितनी है ये केस आप हमें जीत कर देंगे। तो इस किस्म के जो क्लाइंट्स हैं हम कोशिश करते हैं कि जो हमसे 100% गारंटी मांगें तो वो हम उसको अपने पास केस नहीं रखते क्योंकि हमारे पास कोई गारंटी नहीं होती। हमने मेहनत करनी होती है और मेहनत करके वो केस जीत कर देना होता है। हाँ, ये बात ज़रूर कहते हैं कि इंशाल्लाह हम जीतेंगे क्योंकि वकील जो प्रोफेशनल है वो प्रोफेशनल वकील कोशिश ये करेगा कि एक तो इस फीस को मैं हलाल करूं और दूसरा ये मेरा क्लाइंट मेरा पक्का हो जाए और आइंदा भी दूसरे लोगों को कहे कि आप इसको केस दें ताकि ये हमेशा जीत सके और इसका कंडक्ट हमारे साथ अच्छा था। तो वी ओनली एम्फसाइज ऑन द क्वालिटी, नॉट ऑन द क्वांटिटी,
کہ بہت سارے کیسز ہوں اور بہت سارے ہار دیے جائیں. ہمارے پر الزام بھی لگ جاتا ہے کہ یہ وکیل اس کے ساتھ مل گیا اور اس نے کوئی غلط کام کر دیا. یہ ایسا نہیں ہوتا. جو پروفیشنل وکیل ہوتے ہیں وہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ ان کی جو پریسٹیج ہے، ان کا جو آنر ہے، ان کا جو سٹائل ہے، ان کے جو مقام ہے بینگ اے پروفیشنل لائر should be hindered at any stage. تو آپ نے وہ فیس مقرر اس انداز سے کرنی ہے کہ آپ کو بھی پریشانی نہ ہو اور ہمیں بھی پریشانی نہ ہو. اس میں یہ ہے کہ وکیل صاحب کو بھی پتہ ہوتا ہے، کیونکہ ہم بھی آپ کو یہ بتائیں کہ جب ہم یہ فائنلائز کرتے ہیں، یکدم کلائنٹ آتا ہے ہمارے پاس، تو ہم نے اسی وقت ہی فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ اس شخص سے ہم کتنی فیس لیں. تو اس میں کافی سارے معاملات ہوتے ہیں جو ہم دیکھتے ہیں. سب سے پہلے یہ چیز ہوتی ہے کہ آیا یہ کیس ہم جیت جائیں گے یا نہیں جیت جائیں گے. اگر جیت جائیں گے تو پھر اس میں کتنی محنت ہے، اس میں کتنا ایویڈنس ہے، کتنی عدالتوں میں جانا پڑے گا. کیا یہاں سے ایک ہارا ہوا کیس مثال کریں ہمیں ملتا ہے تو وہ ہارے ہوئے کیس کو ہم کیسے جیتیں گے، اس کی کتنی اتھارٹیز ہوں گی، ٹائم سپیس کتنی لگے گی، کتنی اس میں محنت کرنی پڑے گی کورٹ میں، کیسے ہم نے اپنے آپ کو ریپرزینٹ کرنا ہے اور ہارے ہوئے کیس کو کنورٹ کرنا ہے جیت میں. تو اس کے مطابق سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں جیت کا عنصر کتنا ہے، اور اتنی ہی ایشورٹی ہم دیتے ہیں کہ ہم اس کو جیت کر دیں گے انشاءاللہ. اور اگر مثال کے طور پر نیکسٹ ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کلائنٹ کے پاس پیئنگ کیپیسٹی کتنی ہے، کہ یہ پے کتنا کر سکتا ہے. مثال کریں کیس تو ہو 302 کا خدا نخواستہ، یا زمین ہو بہت بڑی زمین 10 مربوں کا کیس ہو، اور اس کی پیئنگ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ آپ کو 5 لاکھ 10 لاکھ روپے آپ کو دے دے. تو پھر ہم اس کے ساتھ اس کی کیپیسٹی کے ساتھ بھی دیکھتے ہیں اور اکوموڈیٹ کرتے ہیں. ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہر صورت پر یہ جو کیس آیا ہے یہ ہم کنڈکٹ کریں. کچھ لائرز کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ فیس بتاتے ہیں، اگر دوسرا نہیں مانتا تو کہ لفافہ واپس کر دیتے ہیں. یہ بھی کیٹیگریز آف لائرز ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کی سروسز نہیں دے پائیں گے. تو یہ ان پر اپنا ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن میری جو خواہش ہوتی ہے کہ میں اس کیس کو کسی طریقے سے کنڈکٹ کروں. عام طور پر آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ کچھ جو کلائنٹس ہیں ہمیں یہ آفر کرتے ہیں مثال کے طور پر کہ ہماری زمین ہے کافی مہنگی ہے اور ہمارے پاس ابھی پیسے نہیں ہیں، تو آپ ہمارے پاس ایگریمنٹ لکھ لیں. تو اس کو ہم کہتے ہیں ریٹینر ایگریمنٹ. ریٹینر ایگریمنٹ یہاں پر پاکستان میں نہیں ہوتا، لیکن میرا اس پر کافی تجربہ ہے کیونکہ فائبر پر میری پروفائل تھی اور اس پروفائل کے ذریعے کافی میں نے ریٹینر ایگریمنٹ بھی لکھے اور کافی ان کو چیلنج بھی کیا. تو اس میں معاہدہ ہو جاتا ہے کہ اس کیس کو آپ کنڈکٹ کریں، ہم آپ کو اتنا حصہ زمین کا دے دیں گے، یا اس کے بعد ہمارے پاس پیسے آئیں گے تو ہم اس کو دے دیں گے. تو یہ نئے وکلاء صاحبان کے لیے بھی بڑی اہم بات ہے کہ اس قسم کی ڈیل آپ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، اور اس سے آپ کا اچھا معاملات چلے گا اور آپ کے لیے آئندہ بھی فائدہ ہوگا کہ آپ کا کلائنٹ آپ سے دور نہ ہو جائے. تو یہ ساری باتیں بہت ہیں لیکن سب سے زیادہ اہم بات جو ہے وہ آپ نے فیس کو طے کرتے ہوئے وہ آپ کا اعتماد ہے کہ آپ نے اعتماد کتنا اپنے وکیل پر کرنا ہے اور آپ کے وکیل کو آپ پر کتنا اعتماد ہے. یہ ایک ریلیشن ہے جو آگے چلتا ہے جسٹ لائک اے فیملی. اس میں آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے وکیل صاحب کو جتنا بھی ہو سکے آپ نے اسسٹ کرنا ہے، تمام کاغذات دینے ہیں تاکہ آپ کل یہ نہ کہہ سکیں کہ ہمارا وکیل جو ہے وہ کسی اور کے ساتھ مل گیا. وہ نہیں ملتا اگر آپ اس کو ہر چیز بتاتے رہیں گے. فیس اگر آپ کیس جیتنا چاہتے ہیں تو اچھی فیس ضرور دیں، کیونکہ آج کل مہنگائی بھی ہے اور وکیل صاحبان اس پر محنت بھی کافی کرتے ہیں، اور ان کی محنت اسی صورت میں کامیاب ہو سکتی ہے کہ آپ اس کو اچھی فیس دیں. تو آپ اینڈ کرتے ہیں اس بات پہ کہ آپ چاہے 1000 روپیہ، 10,000، لاکھ، 10 لاکھ، 5 لاکھ، کروڑ، جتنی بھی آپ فیس فائنلائز کرتے ہیں اس کو اسی وقت فائنلائز کر لیں. یہ نہ ہو کہ بعد میں آپ کا مسئلہ ہو کہ بعد میں کر لیں گے. نہ وکیلوں کو یہ کہنا چاہیے کہ ہم بعد میں کر لیں گے،
اور نہ ہی کلائنٹس کو کہنا چاہیے کہ ہم بعد میں کر لیں گے. ہاں اگر وکیل صاحب آپ کہتے ہیں بعد میں کر لیں گے تو پھر آپ کا کوئی گلہ بھی نہیں ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ فار یور گریٹ ٹائم اینڈ فار یور ایفرٹس فار لائکنگ اور چینل. اللہ حافظ. اللہ آپ کو ہمیشہ